अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 2 मुरक्कबात। इस तख्ती में मुख्तलिफ शक्लों में लिखे गए हुरूफ की बच्चों को पहचान करवाएं और इसकी मशक करवाएं। फिंगर उंगली लगाकर पहली तख्ती पढ़ाने के बाद दूसरी तख्ती में बच्चे को खुद ही पहचान करवाएं। जो हरफ ना आ रहा हो तो पहली तख्ती पर बच्चे से दिखाकर पूछ लिया जाए, बेटा इस हरफ का क्या नाम है। वहाँ पर जब बच्चा सही बता दे तो फिर दूसरी तख्ती में बच्चे को यही कह दिया जाए कि बहुत अच्छे बेटा, ये भी वही हर्फ है, उसके मुताबिक अदायगी कर ली जाए। या हा, या हा, ता हा, ता हा, नून ता, नून ता, हा, हा, या हा बा, या हा बा, बा हा अलिफ, बा हा अलिफ, बा हा मीम, बा हा मीम, दाल, दाल, लाल, लाल, जीम दाल, जीम दाल, खो दाल, खो दाल, रो, रो, जा, जा, जीम रो, जीम रो, खोजा, खोजा, रो, रो, जा, जा, यारो, यारो, ताजा, ताजा, सीन, सीन, शीन, शीन, सीन लाम, सीन लाम, शीन लाम, शीन लाम, सोद, सोद, वोद,
صاد با صاد با صابا صابا ضاد ألف ضاد ألف ضاء ألف ضاء ألف عين عين غين غين همزة همزة عين زا عين زا غين را غين را صاد عين صاد عين ضاد غين ضاد غين با عين دال با عين دال تا غين ذال تا غين ذال همزة بصورة ألف همزة بصورة ألف همزة بصورة واو همزة بصورة واو همزة بصورة يا همزة بصورة يا فا فا قاف قاف واو واو قاف واو قاف واو فا واو فا واو فا قاف لام فا قاف لام قاف فا لام قاف فا لام یا فا میم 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 حامیم حامیم لام میم لام میم
मीम, ता मीम, ता मीम, ता मीम, ता। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन, अहसन जज़ाए फिद दारैन।